अच्छा सर, अब्दुल्ला ताहिर कत्ल केस की तहकीकात अब कहाँ तक पहुँच चुकी है? तफ्तीश जारी है जी। उसमें कुछ लोग गिरफ्तार हुए और इन्वेस्टिगेशन का रुख भी मुतय्यन हो गया है। वो नारोवाल की तरफ हो रहा है उसका। उसमें उसका ड्राइवर भी गिरफ्तार हुआ है, आरफ नामी एक शख्स गिरफ्तार हुआ है, एक खातून का नाम आ रहा है जो एक हनी ट्रैप की बात भी आपने सुनी होगी, वो भी एक बात रिकॉर्ड पे आ रही है कि उस खातून ने उस ड्राइवर को इस्तेमाल किया। उसके बाद ड्रोन्स का मामला भी है। तो काफ़ी चीज़ें इन्वेस्टिगेशन में सामने आ रही हैं, वो आप मीडिया पे भी देख रहे हैं। अच्छा सर, आपको क्या लगता है कि पुलिस सही तरीके से इन्वेस्टिगेशन कर रही है? मेरा ख्याल है बिल्कुल पुलिस ने बड़ा प्रॉपर इस केस को इन्वेस्टिगेट किया है, क्योंकि पुलिस के लिए एक चैलेंज है। लाहौर के दिल में ये एक वाक़या पेश आता है। उनके आसपास 5-6 गार्ड बड़े बड़ी गन लेके खड़े होते थे, लेकिन बाय चांस अनफॉर्चुनेटली जिस दिन वो अपना चेकअप करवाने गए हैं उस दिन उनके साथ एक गार्ड नहीं था। सर, अब्दुल्ला ताहिर की पुरानी दुश्मनियों को भी क्या सामने लाया जा रहा है? अब्दुल्ला ताहिर की फैमिली इंसाफ के लिए क्या चाहती है? यकीनन अब्दुल्ला ताहिर जी ही वाज द ओनली मैन ऑफ द फैमिली जो इतना ज़्यादा मकबूल भी था। बाकी उसके बच्चे जो हैं वो छोटे हैं, बेटियां जो हैं वो स्टूडेंट हैं, यूके में पढ़ रही थी। एक बेटी का इंटरव्यू भी चला है। बेटा उसका 18 साल का है, लेकिन अभी तक ज़ाहिर है वो प्रैक्टिकल लाइफ में दाखिल नहीं हुआ। इसी तरह से वालिदा बूढ़ी है। दूसरा एक भाई था, वो पहले फौत हो गया। तो वालिद पहले फौत हुआ है, तो वो तो यकीनन यही चाहेंगे कि उनको इंसाफ मिले। ये इन्वेस्टिगेशन किसी और बड़े इदारे या जीआईटी के अंडर किया जाए। हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एंकर अब्दुल्ला सुल्तान और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल देखो अब। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं चौधरी आसिफ शहजाद, एडवोकेट, सुप्रीम कोर्ट पंजाब, मेंबर पंजाब बार काउंसिल। दोस्तों, आज हम इनसे अब्दुल्ला ताहिर कत्ल केस के बारे में गुफ्तगू करेंगे और जानेंगे कि इस केस के मुतालिक इनकी क्या राय है। तो मेरे साथ मौजूद हैं चौधरी आसिफ शहजाद साहिब। आइए इनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, कैसे हैं आप? मैं ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सर, अब्दुल्ला ताहिर कत्ल केस की तहकीकात अब कहाँ तक पहुँच चुकी है? तफ्तीश जारी है जी। उसमें कुछ लोग गिरफ्तार हुए और इन्वेस्टिगेशन का रुख भी मुतय्यन हो गया है। वो नारोवाल की तरफ हो रहा है उसका। उसमें उसका ड्राइवर भी गिरफ्तार हुआ है, आरफ नामी एक शख्स गिरफ्तार हुआ है, एक खातून का नाम आ रहा है जो एक हनी ट्रैप की बात भी आपने सुनी होगी, वो भी एक बात रिकॉर्ड पे आ रही है कि उस खातून ने उस ड्राइवर को इस्तेमाल किया। उसके बाद ड्रोन्स का मामला भी है। तो काफ़ी चीज़ें इन्वेस्टिगेशन में सामने आ रही हैं, वो आप मीडिया पे भी देख रहे हैं। अच्छा सर, आपको क्या लगता है कि पुलिस सही तरीके से इन्वेस्टिगेशन कर रही है? मेरा ख्याल है बिल्कुल पुलिस ने बड़ा प्रॉपर इस केस को इन्वेस्टिगेट किया है, क्योंकि पुलिस के लिए एक चैलेंज है। लाहौर के दिल में ये एक वाक़या पेश आता है। तो ऐसे सिनेरियो में यकीनन पुलिस के लिए ये एक टेस्ट केस है। पुलिस बहुत अपना जोर लगा रही है इसमें। अच्छा सर, जैसा कि हम सब जानते हैं कि आम दिनों में अब्दुल्ला ताहिर बहुत सिक्योरिटी रखते थे, बहुत भी नहीं कहा जा सकता, यानी उनके आसपास 5-6 गार्ड बड़े बड़ी गन लेके खड़े होते थे, लेकिन बाय चांस अनफॉर्चुनेटली जिस दिन वो अपना चेकअप करवाने गए हैं उस दिन उनके साथ एक गार्ड नहीं था। तो ये क्या मामला? दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट जी। मैं इस पे हमेशा ये बात करता हूँ कि जितने भी लोग जिनकी खुदा न खास्ता एनमिटी है उनको गार्ड्स रखने चाहिए, अपनी पूरी तैयारी के साथ जाना चाहिए। और दरअसल ये गार्ड्स जो हैं अपनी हिफाजत के लिए ही होते हैं। हाँ जी। लेकिन कुछ लोग शायद डिपेंड करने लग गए हैं जी सीसीडी पे या पुलिस पे, कि पुलिस ने कह दिया जी कि आपने वेपन नहीं रखना, गार्ड्स नहीं रखने। तो जो बंदा भी ये कर रहा है कि जी वो गार्ड्स नहीं रख रहा और खुदा न खास्ता आपकी दुश्मनी भी है, आपको थ्रेट भी है, तो फिर मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ा फॉल्ट है उस बंदे का जो अपने दुश्मनों को भूल जाए। सर, अब्दुल्ला ताहिर की पुरानी दुश्मनियों को भी क्या सामने लाया जा रहा है? पुलिस ने जब पहले दिन इन्वेस्टिगेशन से पहले जो पहला स्टेटमेंट पुलिस का आया, तो उन्होंने जो साबका जिन लोगों के साथ उनकी दुश्मनी है उनका जिक्र किया। लेकिन मैं समझता हूँ कि पुलिस की जो मॉडर्न डिवाइसेस पे, मॉडर्न टेक्निक्स पे जो इन्वेस्टिगेशन हुई, उसमें उकाड़ा एग्जेम्प्ट हो गया और उसमें इन्वेस्टिगेशन का रुख जो है वो तब्दील हो गया। तो उकाड़ा और पुरानी दुश्मनी वाले लोगों की तरफ मेरा ख्याल है ना ही कोई एविडेंस मिली, ना ही कोई ऐसी रिकॉर्ड पे कोई चीज़ आई जिस वजह से प्रीवियस एनमिटी वाले लोगों के साथ कोई मामला नहीं। वैसे भी शायद
ان کے ساتھ کمپرومائز بھی ہو گیا تھا انویسٹیگیشن میں بھی، یہ بات بھی آ گئی. تو الٹیمیٹلی جو ہے وہ جس طرف انویسٹیگیشن گئی ہے وہ آپ کے سامنے ہے، وہ نارووال کی طرف اس بندے پہ جو ہے نشان آ گیا. عبداللہ طاہر کی فیملی انصاف کے لیے کیا چاہتی ہے؟ یقیناً عبداللہ طاہر جی ہی واز دی اونلی مین آف دی فیملی جو اتنا زیادہ مقبول بھی تھا. باقی اس کے بچے جو ہیں وہ چھوٹے ہیں، بیٹیاں جو ہیں وہ اسٹوڈنٹ ہیں، یو کے میں پڑھ رہی تھی. ایک بیٹی کا انٹرویو بھی چلا ہے. بیٹا اس کا 18 سال کا ہے لیکن ابھی تک ظاہر ہے وہ پریکٹیکل لائف میں داخل نہیں ہوا. اسی طرح سے والدہ بوڑھی ہے. دوسرا ایک بھائی تھا وہ پہلے فوت ہو گیا، تو والد پہلے فوت ہوا ہے تو وہ تو یقیناً یہی چاہیں گے کہ ان کو انصاف ملے. وہ پوری ایفرٹ کر رہے ہیں کہ ان کو انصاف ملے. میں بھی یہی چاہوں گا کہ ان کو انصاف ملنا چاہیے. اچھا سر، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ کے خیال میں اگر یہ انویسٹیگیشن کسی اور بڑے ادارے یا GIT کے انڈر کیا جائے تو کیا؟ ضرورت نہیں ہے. لاہور کی پولیس جو ہے وہ اس میں فیصل کامران صاحب جو ہیں DIG، انہوں نے بڑا پہلے دن سے یہ معاملہ ٹیک اپ کر لیا ہوا ہے. اور میرا خیال ہے ضرورت نہیں ہے، اس میں بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. اور وہ پولیس کے اوپر اس کے جو ورثاء ہیں وہ ٹرسٹ کرتے ہیں. اور پولیس نے جتنی ایفیشینٹلی اس میں انویسٹیگیشن کی ہے، میرا خیال میں کسی GIT کی ضرورت نہیں ہے. وہ تو اس وقت ہوتا ہے نا جب وہ خدا نخواستہ وہ تفتیش پہ عدم اعتماد کا اظہار کرے. تو جب ورثاء جو ہیں وہ تفتیش پہ ڈپینڈ کر رہے ہیں تو پھر کیا ضرورت ہے GIT بنانے کی. آخر میں اس کیس کے حوالے سے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں بس یہی کہوں گا جی کہ اللہ تعالیٰ اس کے جو ورثاء ہیں ان کو صبر و جمیل بھی دے اور انصاف جو ہے وہ ملے. اور انویسٹیگیشن میں وہ تمام وہ چہرے جو اس ساری سازش میں کانسپریسی میں شامل رہے وہ بے نقاب ہوں. اور اس طرح سے اکاڑا کا ایک نوجوان جس کو لاہور میں مرڈر کر دیا گیا، تو ایسا خدا نخواستہ ایسا واقعہ دوبارہ نہ ہو. اور وہ لوگ جو ہیں جنہوں نے یہ وقوع کیا، اس کے ساتھ جو بھی کنیکٹڈ لوگ ہیں، وہ اپنی اپنی کیفر کردار کو پہنچے اور اس کی فیملی کو انصاف ملے. جو اس کی بیٹی بھی بیچاری سوشل میڈیا پہ بھی وہ چیخ پکار کر رہی ہے، اس کے بچوں کا بھی اسٹیٹمنٹ آ رہا ہے. اچھا سر، آپ کے خیال میں کیا ایسا کوئی شخص رہ گیا ہے جس سے پولیس نے ابھی تک پوچھ گچھ نہیں کی ہے؟ میرا خیال ہے کہ جو ریلیونٹ پرسن تھے فوری طور پہ پولیس نے سب کو شامل تفتیش کر لیا. اور جو رہنے والی بات ہے، کچھ لوگ دوڑے ہوئے ہیں، بھاگے ہوئے ہیں. تو وہ جو لوگ ہیں جو جس طرح وہ ایک بندے کا پیغام بار بار آ رہا ہے، وہ گینما اور نارووال کا جو بندہ ہے وہ ابھی تک یقیناً اریسٹ نہیں ہوا. تو پولیس ان کو اریسٹ کے لیے سارا پروسیس جو ڈیو پروسیس آف لا ہے وہ کرے گی. تو یقیناً اب اس کے بعد جب انویسٹیگیشن ہوگی تو آگے کن کن لوگوں کو کنیکٹ ہوتی ہے پولیس ان کو اکارڈنگلی دیکھے گی. میرا خیال ہے پولیس کی جو اس میں سمجھتا ہوں کارکردگی سے آلموسٹ اس کے ورثاء بھی مطمئن ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم وکلاء بھی مطمئن ہیں آلموسٹ. اچھا سر، کیا آپ کو لگتا ہے کہ پولیس اس انویسٹیگیشن میں کوئی سستی تو نہیں دکھا رہی ہے؟ نہیں، جتنا ایفیشینٹلی اس میں پولیس نے کام کیا ہوا ہے، جو چیزیں بھی آ رہی ہیں وہ آلموسٹ میڈیا پہ آ رہی ہیں. میڈیا کی رپورٹس جو ہیں آپ دیکھ رہے ہیں، مختلف چینل رپورٹ کر رہے ہیں، مختلف جو ہے وہ ریکارڈ پہ چیزیں آ رہی ہیں. جس کے پاس جو بھی ایویڈنس ہے وہ ریکارڈ پہ لا رہے ہیں. عبداللہ کی فیملی کو، عبداللہ کے جو ورثاء ہیں ان کے لیے جو بندہ بھی آواز اٹھا رہا ہے پولیس اس کو سن بھی رہی ہے. پولیس ان کارنرز پہ انویسٹیگیٹ بھی کر رہی ہے. پولیس ان کے ورثاء کے ساتھ جو ہے وہ رابطے میں بھی ہے. یہی چیز ایک ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کسی فیملی. جی تو دوستوں، میرے ساتھ موجود تھے آصف شہزاد صاحب. ہم نے ان سے عبداللہ طاہر کے قتل کے کیس کے بارے میں بہت سی باتیں جانی، انہوں نے ہمیں بتائیں. تو آپ کی کیا اس بارے میں رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عبداللہ کو دی اجازت. دیکھتے رہیے دیکھو اب.